अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। आज एक बंदे ने मेरे साथ मसला डिस्कस किया कि मेरे मसाइल हल नहीं होते। वो मेरे साथ मसला शेयर करता हुआ भी उलझ रहा था, जैसे कि जी आप मेरी पूरी बात तो सुन लें, आप मेरी बात तो सुन लें। मैंने कहा भाई बैठें, आपकी बात ही सुन रहे हैं, आपकी तशख़ीस करते हैं, चेक करते हैं, आपका इलाज की तरफ जाते हैं। नहीं, आप मेरी बात सुनें। फिर उसने बात सुनाई, फिर वही बात जो पहले सुना रहे थे, फिर वही बात। मैंने कहा भाई आपका मसला, आप 7 साल पुरानी हिस्ट्री सुनाएंगे, सुनने के बाद फिर हम इस बात पर आएंगे कि अब मसला क्या है और इसका हल क्या है। वो हम जो 10, 15, 20 मिनट ज़ाया करेंगे, उसके लिए बेहतर ये है कि हम अभी ये चेक करें कि अब मसला क्या है और उसका हल क्या करना है। खैर उसने बताया जी मेरे साथ जो है वो बड़े मसाइल हैं, मेरे साथ कोई खुश नहीं है, मेरे घर वाले खुश नहीं हैं, मेरे बहन भाई दूर हो गए, मैं लुट गया, मेरा कारोबार तबाह, मेरे दोस्त अहबाब दूर हो गए। खैर मैंने सारी उसकी बातें सुनी, तशख़ीस की, चेक किया। कहता जी जादू की वजह से हुआ है, जादू ने मुझे तबाह कर दिया, जादू ने मेरा ये हाल कर दिया, जादू ने मेरे पास कोई नहीं रहने दिया। अब तशख़ीस की, चेक किया गया तो उसको जादू का मसला नहीं था। चेक करने के बाद मैंने उसे कुछ चीज़ें पूछी। मैंने कहा आप बताएं कि आपके मसाइल में सबसे बड़ा मसला क्या है। उसने कहा सबसे बड़ा मसला मेरा बेसुकूनी है, परेशानी है, गुस्सा है, ये मेरे बड़े मसले हैं। और उसके लहजे से, उसकी बातों से महसूस हो रहा था कि जैसे वो मुझ पर गुस्सा हो रहा है, जैसे वो मुझे कह रहा है कि बातें नहीं कर रहा, वो बातें सुना रहा है। खैर मैंने उसकी बातें सुनी। मैंने उसको कहा, तशख़ीस करने के बाद, चेक करने के बाद, पढ़ाई करने के बाद, कुछ मैंने पढ़ाई लिखी और मैंने कहा अगर आप चाहते हैं कि आपके मसले हल हो जाएं, आपको अपनी ज़िंदगी में 3 काम करने पड़ेंगे। उनमें सबसे पहला काम, अपनी ज़िंदगी में सब्र ले आएं। कहता जी कितना सब्र करूं, फलां ने मुझे ये कहा, मेरे साथ तो होता ही ऐसे है, हमेशा से ऐसे होता आ रहा है, मैं सबकी बातों पे सब्र करता हूं। मैंने कहा नहीं, मैंने सब्र का तुम्हारा देख लिया पैमाना, तुम्हारी 1 मिनट मैंने बात नहीं सुनी, तुम सब्र नहीं कर सके, तुम कितना सब्र करते होगे। तुम मेरे सामने बैठ के थोड़ी देर तुम्हारी बात को क्या काट दिया, तुमने सब्र नहीं किया, तुमने मेरी बात को काट कर और अपनी सुनानी शुरू कर दी और कहना शुरू कर दिया कि आप तो बात ही नहीं सुनते। तो ये सब्र है? नहीं जी मेरे बड़े मसाइल हैं, मैं परेशान हूं। मैंने कहा भाई मसाइल हैं, परेशान हैं, उसका हल निकालें। अगर हल निकालना है तो फिर मेरी बात गौर से सुनो और उस पर अमल करो। मैं गारंटेड लिख के देता हूं आपकी जिंदगी खुशहाल हो जाएगी। 3 काम करने हैं आपने, कोई अमल नहीं करने, कोई चिल्ले नहीं करने, 3 काम करने हैं आपने। बस अपनी जिंदगी में 3 काम ले आए, 3 आदतें अपना लें, आपके सारे मसले हल हो जाएंगे, आपकी जिंदगी खुशहाल हो जाएगी। कहने लगा जी बताएं कौन से। मैंने कहा नंबर 1 सब्र करना शुरू कर दो। सब्र। कहता जी सब्र तो करता आ रहा हूं। मैंने कहा दूसरे नंबर पर शुक्र करना शुरू कर दो। सब्र, शुक्र और तकवा अपनी जिंदगी में ले आओ। मैं लिख के देता हूं तुम्हारी जिंदगी खुशहाल हो जाएगी। ये अल्लाह का वादा है, मैं अपने से बात नहीं कर रहा, अल्लाह का वादा है। वाला इन शकर तुम लाज़िदन्नकुम, अल्लाह का वादा है, शुक्र करोगे मैं बढ़ा के दूंगा, ज्यादा कर दूंगा, तुम्हें और अता करूंगा। शुक्र करो, ले आओ अपनी जिंदगी में। ज्यादा नेमतें चाहिए, सुकून चाहिए। कहता जी शुक्र ही तो करते हैं, शुक्र हर बात पे तो शुक्र करते हैं। मैंने कहा जितनी आपने मायूसी आपके अंदर इस वक्त पाई जाती है, आपके मसाइल की वजह ये है। मायूस हो गए, कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं बनेगा, लुट गए, मर गए, कुछ नहीं हो सकता, जिंदगी बर्बाद हो गई। अपने से नीचे को देखो
اور شکر کرو۔ میں نے کہا شکر اللہ کے بندے جب خوشی ملے، نعمت ملے، تب تو وہ لوگ بھی شکر کرتے ہیں جو ایمان ہی نہیں رکھتے، وہ بھی کہتے ہیں کہ شکر ہے۔ مومن تو جب پریشان ہوتا ہے پریشانی میں بھی شکر کرتا ہے، پریشانی میں بھی وہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، اللہ کا فضل مانگتا ہے، اللہ کی رحمت کا طلبگار ہوتا ہے۔ یہ بات واللہ جن بندوں نے اپنی زندگی میں یہ عادت اپنا لی وہ کامیاب ہو گئے۔ صبر عام بات پر تو بندہ صبر کرتا ہے، صبر اس پر کرنا ہے جس پر دل دکھے، اسے صبر کہتے ہیں۔ جو بات آپ کو ٹارگٹ کی جا رہی ہو، جس بات پر آپ کہیں میرا حق مارا گیا، جس بات پر آپ پر الزام لگیں، اس بات کے نتیجے میں آپ کا خاموش ہو جانا صبر ہے۔ یہ نہیں کہ کسی نے آپ کو کچھ کہہ دیا، آپ بدلے میں بولے، آپ نے جو منہ میں آیا کہا اور اس کے بعد کہہ رہے ہیں کہ اب میرا صبر ہے۔ یہ صبر نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک عورت کے پاس سے گزرے، رو رہی تھی، شاید اس کا کوئی بچہ یا کوئی عزیز فوت ہوا تھا۔ آپ نے اسے فرمایا کہ صبر کرو۔ وہ صدمے میں تھی، اس نے دیکھا نہیں اور کہہ دیا کہ آپ کیا جانو، یہ جو میرے اوپر مصیبت آئی ہے اگر تمہارے اوپر آئے تو تمہیں پھر پتہ چلے کہ کیسے صبر کا جو ہے مشورہ دیا جاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے، بعد میں اسے پتہ چلا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی، پریشان، معافی مانگنے لگی، حضور میں اب صبر کرتی ہوں۔ فرمایا اب صبر نہیں ہے، صبر وہ تھا جو پہلے کرنا تھا، اب تو رو کے، چلا کے، چیخ کے، غصہ کر کے صبر آ ہی جانا ہے، اب اس کے علاوہ تمہارے پاس حل نہیں ہے۔ تو اس لیے صبر وہ ہے جب آپ کو تانے دیے جا رہے ہوں، پریشان کیا جا رہا ہو، تکلیفیں دی جا رہی ہوں، اس وقت آپ خاموش ہو جائیں، آپ کے اوپر آپ کا حق کھا لیا جائے، آپ کا مسائل بنا دیے جائیں، ناحق آپ کو پریشان کیا جائے، اس وقت خاموش رہنا یہ صبر ہے۔ اور تقویٰ کیا ہے؟ پرہیزگاری، چھوٹے بڑے گناہ سے بچنا۔ جب انسان کوئی غلطی کرنے جاتا ہے، کسی کا حق کھانے جاتا ہے، کسی کو پریشان کرنے جاتا ہے، تو اس کو تقویٰ روک لیتا ہے کہ یہ کام نہیں کرنا۔ یہ 3 عمل کر لیں۔ قرآن پاک میں واللہ جگہ جگہ ان کے بارے میں فضیلتیں پڑی ہیں۔ جو صبر کرتا ہے اللہ فرماتے ہیں میں صبر کرنے والے کے ساتھ ہوں، شکر کرتا ہے میں اس کو عطا کرتا ہوں، میں اس کی جھولیاں بھر دیتا ہوں۔ جو تقوی اختیار کرتا ہے میں رزق بھی دیتا ہوں، علم بھی دیتا ہوں، اولاد بھی دیتا ہوں، نعمتوں سے نوازتا ہوں، دنیا میں بھی خوشحالی دیتا ہوں، آخرت میں بھی جنت کے وعدے ہیں۔ تو یہ زندگی کے خوشحالی کا راز ہے۔ پریشانیاں، مصیبتیں، تکلیفیں دور ہو جائیں گی، ہر طرح کا جو مسئلہ ہے وہ حل ہو جائے گا۔ صبر، شکر اور تقوی اختیار کر لیجئے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔